अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स नन चिकम जमून द क्लास टॉपिक ते अगम सरदे फाइट एंड कंटिन्यू एंड ब्रेक स्टेटमेंट नन वमु बदे क्लास के डिटेल सरा द फाइट एंड कंटिन्यू एंड ब्रेक स्टेटमेंट्स चिकम रागली दी द डिटेल सरा डिस्कस को मुंग सरा फर्स्ट चिकम दे कंटिन्यू स्टेटमेंट ते दिल द मुंग गुरु दे के वही चे कंटिन्यू स्टेटमेंट रिटर्न्स द कंट्रोल टू द बिगिनिंग ऑफ द लूप इन बोथ वाइल एंड फॉर लूप मुंग सरा चिकम द कंटिन्यू स्टेटमेंट ते नो द मुंग ल कंट्रोल चिकम दे द मुंग ल स्टार्ट तोड़ी मतलब दार च मुंग सरा यो लूप मुंग स्टार्ट को और च दे दोबारा स्टार्ट वावस्तले शिनो अगला पार बस यूज को कंटिन्यू स्टेटमेंट पे यूज को like for example delta do your variable agaste de str or ke hello world lagule de del de for letter in string your for loop lagule de which kala mung sar da letter barabari gi de e or da letter barabari gi mung sar da on with da chikam loop te without se ka da continue kawa सही शो नो दा कांसेप्ट बगे मुंग सर द कंटिन्यू स्टेटमेंट थे क्लियर दे बिया मुंग सर दल दरागले दे ब्रेक स्टेटमेंट के सवई द ब्रेक स्टेटमेंट ब्रेक द लूप एंड ब्रिंग कंट्रोल आउट ऑफ द लूप उस मुंग सर चिकम द कंटिन्यू स्टेटमेंट हो द बदा लूप वापस कंटिन्यू को हो चिकम मा सर द ब्रेक स्टेटमेंट थे नो दे से के जमुंग द लूप चिकम दे से के ब्रेक की है मतलब दारे मुंग तो टारगेट ही लाइक उस दल द वर्ड मुंग से वेली दे चिकल द लेटर द ई बराबर है और दल द मुंग सर द बल लेटर चिकम द ओ बराबर है पदे नेम के नो जमुंग द प्रोग्राम दे सकवा ब्रेक कवा सही ना नो दा बगी मुसर कांसेप्ट दसरे द कंटिन्यू स्टेटमेंट ते और द ब्रेक स्टेटमेंट दे प्रैक्टिकल एग्जांपल पे को उस पनोरम क्लियर शिमुता फॉर एग्जांपल जदल दरालम फाइचा में ओपन को और दिल तम यो लूप वागस्तो लाइक वाइल लूप में वागस्तो सही शो यो खुदा का स्लाइड एग्जांपल ले बल दास एग्जांपल पे को लाइक जरालम यो वाइल लूप में वागस्तो और दा में तो स्विच दा वाइल लूप ते मास्टर कंटिन्यू चलिए के में जस्ट पैरामीटर लगो सा ट्रू में बक्यू लगो जैम चीज हमारा कम लगा दे प्रोग्राम दे दे कंटिन्यू मुसर चलनो ट्रू में बक्यू लगो क्लियर दे सेम सजल दरालम यो वेरिएबल में x वागस्तो और जैम च दा वैल्यू बजे इंटीजर टाइप के एंटर को नदल तबसो लगो टाइप कास्टिंग बो को लाइक जरालम इंटीजर द टाइप कास्टिंग को मा नो इंटीजर आप इनपुट पे मुसर सही शो लाइक जे स्ट्रिंग बगी कम जैसा प्लीज एंटर ए नंबर क्लियर दे समय लगो प्लीज एंटर ए नंबर और दल दरालम बैकस्लैश n में बक्यू लगो द न्यू लाइन ना पारा क्लियर दे हाँ बिया दल दमुंगो गुरु दल दमुंग ने से कई राइट क्लिक को प्रोग्राम दल तनरन को मुंग ना बा इनपुट की और नंबर अली सही शो सवाली इनपुट की बा नंबर अली उस वरता ज दल तमेमा चमा सर कम दा नंबर रागले दे लाइक मावरे से कम मा सर दा x ते f x लाइक मुझे दा ग्रेटर देन 50 सविरा सरा ग्रेटर देन 50 वे नो तबिया से चलो का प्रिंट स्टेटमेंट में वागस्तो और लाइक दल तवर्तमा उलिगल जैसा कांग्रेट्स यू हैव एंटर्ड ए नंबर ग्रेटर देन 50 लाइक मा होता दाशु लगो सही शो और दिल में बैकस्लैशन बकी मु लगो उस माचे मा सर कम दा नंबर दा यूजर एंटर कई और दा सी ग्रेटर देन 50 वी सविरा सरा ग्रेटर देन 50 मासर रागले वी नो तबिया से चल का वो जमुंग दा प्रोग्राम चे कम दे दा दिलता ब्रेक कवा मतलब दा ग्रेटर देन 50 नंबर वी का ना नो मुंग दा मैसेज शो का दा प्रोग्राम मुंग सर सो का दा रहा ब्रेक का लाइक जरा लिम दिलता मत ब्रेक स्टेटमेंट लगो क्लियर दे जस्ट दिल में सो लगो ब्रेक स्टेटमेंट पे क्यों लगो जो देम चिकला मासर दा नंबर ग्रेटर देन 50 दा यूजर एंटर कई नो जमुंग दा प्रोग्राम चिकम दा एग्जीक्यूशन ने दारा सर स्टॉप कवा सही शो कदा कनेवी नो लाइक जरा लम दिल तमतो यो एल्स पार्ट ओ लगो सही शो और दिल तमतो लगो चे प्रिंट लाइक दिल तवर द मॉलिक्यूल चे सॉरी ट्राई अगेन क्लियर दे समय लगो सॉरी ट्राई अगेन में और तो लगो जो हम के चर द कनेवी नो बिया दस चल का मा दा शो कवा हो दास चल ओ के जमुंग दा प्रोग्राम चे कम दे दात दिलता डबल कोट्स लगो दात दिल दस चलो का दा कंटिन्यू का मासरा सही शो कि द कनी विन बिया दा प्रोग्राम कंटिन्यू साता उस चीजो बोले मुंगा ग्रेटर देन 50 नंबर ने भी एंटर करे कनो जमुंदा प्रोग्राम कंटिन्यू रवानो हो चिकला मुंगा ग्रेटर देन 50 एंटर को जमुंदा प्रोग्राम द एग्जीक्यूशन बस की दा बरसर स्टॉप की सही शो दा कांसेप्ट मुंग सरा दा ब्रेक स्टेटमेंट और द कंटिन्यू स्टेटमेंट थे लाइक जरा लम राइट क्लिक को प्रोग्राम दिल तनरन को और दिल तमुंगो गुरु कनो बदल तमा दे प्लीज एंटर ए नंबर जरा शम दिलता 45 एंटर कम
صحیح شو. نو ما ته سوي چې سوري ټرای اگین. صحیح شو. لایک زرا لم دلته 44 انټر کو ما که شان سوري ټرای اگین شو کیږي 23 سوي سوري ټرای اگین بیا را دلته موږ سره 78 انټر کوم. ځکه 78 انټر کوم نو ما ته چې کنګریټس یو هاف انټر ا نمبر ګریټر دین 50 مطلب دا چې موږ ګریټر دین 50 نمبر انټر کو او زموږ د پروګرام چې کوم ایگزیکیوشن وغیرہ سره سٹاپ شو. صحیح شو کنه. نو دا به موږ سره کنسپټ د سې د بریک سټیټمنټ دی. اوس د ایگزامپل کې موږ سو الګا موږ سره کوم دا نمبر راغلی دی دا ګریټر دین 50 وی انپوټ کې مغسره ګریټر دین 50 وی نو زموږ دا پروګرام چې کوم دی دا ته سٹاپ کاوه دلته بریک کاوه. صحیح شو. موږ ورته وی چې زموږ دا نمبر موږ سره ګریټر دین 50 وی نو دا پروګرام ته موږ سره دلته نه سٹاپ کاوه. هو کنه ګریټر دین 50 نه وینو ایلس پارت تراشه او زموږ چې کوم دا پروګرام کې دا سټیټمنټ ته دا را سره څه کوي ریپیټ کوا هو کنټینیوسلی ریپیټ کوا. مطلب دا کوم سره لیس دین 50 وینو دا پارت په چلی موږ سره سیم اس دا یو پارت په موږ سره روان وي. هو کنه موږ وای چې ګریټر دین 50 انټر کی نو بیا د چل کوا دا میسج راته شوګه او زموږ پروګرام چې کوم ایگزیکیوشن دی دا را سره سٹاپ کا. زه یو بیا رن کوم لایک زرا لم دلته نه پروګرام رن کو او ما دوی چې سب پلیز انټر نمبر لایک ما دلته انټر کو سا 23 میں انټر کو نو ما دوی سوري ټرای اگین. صحیح شو. لایک زرا لم دلته مې 12 انټر کو سوري ټرای اگین 88 انټر کوم نو چې کله زه 88 انټر کوم نو ما د سویچ کنګریټس یو هاف انټر ا نمبر ګریټر دین 50. صحیح شو. نو دا به کنسپټ موږ سره د کنټینیو او د بریک سټیټمنټ دی. ٹھیک تا. نو دا موږ سره فائدن کې څه دی کنټینیو سټیټمنټ دی او بریک سټیټمنټ دی. ٹھیک شو. ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ د دې چې کوم نیکسټ ټاپک دی هغه به ډسکس کوو. والسلام.